अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे। अभी मैंने अनाउंस किया था, कुछ थोड़ा सा वक्त दस्तयाब हो गया था, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ कुछ वक्त गुजारा जाए। आज कोई आम, हालात हाज़िरा पे गुफ्तगू करने की बजाय मेरी ख्वाहिश होगी कि आपसे हम बात करें कुछ साइंस के हवाले से, ख़ास तौर पर अ, वो तसव्वुरात हमारे यहाँ जो नादुरुस्त हैं मगर राइज हैं, अ, उन पे बात करेंगे। और साथ ही साथ अगर कोई आपका सवाल होगा इस हवाले से, तो उस पर मेरी ख्वाहिश होगी कि इस पे बात की जाए। अभी दूसरे दोस्त भी आते होंगे, तो आइए इस पे बात करते हैं। दीगर अहबाब तक हमारी ये बैठक पहुंचा दीजिए। जिस तरह हम रोज़ आपसे कहते हैं कि जो भी अहबाब आपके आसपास हैं उन तक आप हमारी बात पहुंचाएं, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। मैं तो बार बार ये कहता हूँ कि काश के हम एक ऐसे माशरे में रह रहे हों या रहते रहते जहाँ लोग गुफ्तगू कर पाते, जहाँ तहकीक या जुस्तजू या इजादात या दरियाफ्तें ये हमारा मसला होती, या जहाँ मकालमत होती, जहाँ नज़रियात पर गुफ्तगू होती। मगर हमारे यहाँ जज्बाती और आ, उसी अंदाज के जो खोखले नारे हैं उस पर पूरा का पूरा माशरा खड़ा है। और ऐसे में मुमकिन नहीं होता हमारे लिए कि हम बाकायदा गुफ्तगू का कोई माशरा कायम करें। कोशिश कीजिए कि दीगर अहबाब आन बैठें, कोशिश कीजिए कि उन तक अपने अपने पेजेस के ज़रिए या अपने अपने ग्रुप्स के ज़रिए या अपने अपने प्रोफाइल के ज़रिए आप ये वीडियो दीगर अहबाब तक पहुंचा दें। हमारा जो लाइव सेशन है, और मेरी ख्वाहिश होगी कि फिर हम कुछ ही देर में जब हम अपनी तफसीली बात शुरू करेंगे, तो उस पर हम फिर आपकी जो आरा हैं या आपकी जो सवालात हैं उनको भी शामिल करेंगे। चौधरी बाबर जहांगीर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप शामिल हैं। उसी तरह पी के अहमद साहब, जाहिद अली ज़ैन, राजा वसीम नाजिर, ख़ान सालार, हसनत कश्मीरी, और उसी तरह अकील काजी, बहुत सारे दोस्त हैं। अम, तो आप तो तमाम दोस्त शामिल हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। वाजिद भाई, राजा वाजिद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। खान आफरीदी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। दीगर अहबाब भी शामिल हैं। मेरी ख्वाहिश होगी कि हम दीगर हम आपको आने दें और उसके बाद फिर हम गुफ्तगू करें। मैं चुंगम खा रहा हूँ क्योंकि मैंने अभी खाना खाया। अभी आपने देखी होगी एक तस्वीर में जिसमें मैंने अभी जो बिरयानी पकाने की कोशिश की थी। वहीद खान भाई, आज का हमारा मौजू ये है, आपने पूछा कि मौजू मौजू कौन सा है। मौजू ये है कि हमारे यहाँ माशरे में बहुत सारी चीज़ें साइंस के हवाले से या टेक्नोलॉजी के हवाले से वो नादुरुस्त हैं मगर राइज हैं। उनको हम उन पर क्वेश्चनिंग करेंगे, क्योंकि ज़ाहिर है मीडिया पर तो कभी बात होगी नहीं। देखिए, सबसे पहले तो एक हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट है, मिसाल के तौर पर, कि कायनात में हर चीज़ एंटी क्लॉकवाइज चल रही है। हमारे यहाँ बहुत से मौलवी जो दोस्त हैं वो कहते हैं कि जिस तरह काबे के गिर्द इंसान या हम तमाम तवाफ़ के वक्त घूमते हैं, कायनात में हर चीज़ वैसे ही घूम रही है। ये एक कॉन्सेप्ट है। और हमारे यहाँ चूँकि सवाल का तो रवाज नहीं है या सवाल पूछा नहीं जाता, तो उसको पूछने वाला भी बिल्कुल कोई नहीं है, या देखने वाला भी कोई नहीं होता। हमारे यहाँ जो कह दिया जाता है वो मान लिया जाता है। अच्छा, कोई दोस्त कह रहे हैं आवाज़ स्लो है। मेरे ख्याल में तो आवाज़ स्लो नहीं होनी चाहिए। आप अपने मोबाइल पर या कंप्यूटर पर आवाज़ बढ़ा लीजिए। मेरे ख्याल में यहाँ तो आवाज़ बिल्कुल ठीक आ रही है। मैं वैसे चेक भी कर लेता हूँ, मेरे ख्याल में तो इसको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। हाँ, नहीं, मेरे ख्याल में तो आवाज़ ठीक है। तो पहली बात तो ये है कि ये क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज सवाल, ये बड़ा राइज तो है ये, लेकिन देखना, हम हमारे यहाँ क्योंकि सोचने का रिवाज नहीं है, तो ये पूछने वाला कोई नहीं है कि क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज का फैसला तो तब होगा कि आप देख कहाँ से रहे हैं। क्योंकि जब घड़ी चल रही होती है इस तरह, तो वो हमारी नज़र से इस तरह चल रही होती है। अगर वो घड़ी शफाफ हो और पीछे से देखा जाए तो वो एंटी क्लॉकवाइज नहीं, बल्कि वो पीछे से देखेंगे अब आप, तो वो क्लॉकवाइज चलेगी। उसी तरह ये जो कायनात है, कायनात में जो सैयारे या सितारे ये चल रहे हैं, ये अगर एक तरफ से देखेंगे तो हर सैयारा क्लॉकवाइज ही चल रहा होगा, और दूसरी तरफ से देखेंगे तो वो एंटी क्लॉकवाइज चल रहा होगा। मज़े की बात देखिए कि निज़ाम शमसी के अंदर अतारद, ज़ोहरा, ज़मीन, मरीख, मुश्तरी और ज़ुहल, ये तो क्लॉकवाइज चल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर भी निपचोन वगैरह ये एंटी क्लॉकवाइज चल रहे हैं। इस पर्सपेक्टिव के हवाले से
जब आप नीचे से देखेंगे तो वो क्लॉकवाइज चलेंगे, चलते नजर आएंगे, और जो बाकी सैयारे हैं वो एंटी क्लॉकवाइज चलते नजर आएंगे। तो ये जो भी आपको ये कहता है कि इस कायनात में हर चीज़ एंटी क्लॉकवाइज चल रही है, वो आप खुद सोचिए कि उसने अपना कैमरा कहाँ रखा हुआ है। उसके कैमरे के लिहाज से शायद क्लॉकवाइज चल रही होगी, और बाकी जो है वो एंटी क्लॉकवाइज। उसी तरह हमारे यहाँ एक कॉन्सेप्ट है कि इंसान चांद पर नहीं गया। अब ये ज़ाहिर है वो आदमी कह सकता है बात जिसका साइंस से कोई ताल्लुक नहीं होगा। आपको मालूम होना चाहिए कि चांद की सरजमीन पर वो बड़े बड़े आईने लगे हुए हैं जिनके ज़रिए ज़मीन से इंफ्रारेड के ज़रिए चांद का फासला नापने का एक पूरा प्रोग्राम था जो चलता रहा, जिसके ज़रिए हमें पता चला कि चांद करीब कोई 4.25 सेंटीमीटर हर साल हमसे दूर होता जा रहा है। हमें यह भी पता चला कि जब ज़मीन बनी थी 4.5 अरब साल पहले, तो चांद ज़मीन के बहुत करीब था, और यही वजह है कि उस वक्त लहरें, समंदर की लहरें बहुत ऊंची ऊंची आती थी और ज़मीन भी तेज़ घूमती थी। 6 घंटे का गालिबन दिन हुआ करता था, और लहरें बहुत समंदर की ऊंची ऊंची आके वो खुश्की से फिर वो मिनरल्स अंदर लेके जाती थी, और शायद ज़िंदगी की इब्तिदा में इसका बहुत कलीदी किरदार था। तो ये जो कहता है कि चांद पर इंसान नहीं गया है, वो वही कह सकता है जिसको यकीनन साइंस से कोई रब्त नहीं होगा, क्योंकि इसके सिर्फ अमेरिका नहीं बल्कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के बहुत सारे रोबोटिक मिशन वो वहाँ मौजूद हैं। इवन के जो भारत का मिशन है चंद्रयान 1 और चंद्रयान 2, ये भी वहाँ जा चुके हैं, और वहाँ पर ज़ाहिर है वो सारी चीज़ें मौजूद हैं जो पिछले अपोलो मिशन जो थे, अपोलो 15 तक, गालिबन 1972 तक मिशन जाते रहे, उनमें बहुत सारे जो चीज़ें वहाँ रखी गई, लगाई गई, और उनके ज़रिए हमने चीज़ें जांची। तो ये बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं हमारे यहाँ। मैं तो पहले भी कह चुका हूँ कि हमारे यहाँ अब ये देखिए कि कोई 80% लोग ये समझते हैं कि इंसान चांद पर नहीं गया, और ठीक वही 80% लोग ये भी समझते हैं कि नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने चांद पर अजान की आवाज़ सुनी थी। नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने वो जो चांद का वो जो एक लकीर देखी थी जिससे पता चला कि जी चांद 2 टुकड़े हो चुका था। तो ये हमारे यहाँ कोई भी कुछ भी कह देता है। अब बदबख्ती हमारी ये है या बदकिस्मती हमारी ये है कि हम चूँकि साइंस जानते नहीं, ना हमें बचपन से शौक़ वो डाला जाता है, ना हमें पढ़ने की आदत डाली जाती है। नतीजा ये निकलता है कि जो हम सुनते हैं उसको उसी तरह से हम मान लेते हैं। हमें इब्तदाई दिनों से बचपन में हमें ये सिखाया जाता है कि जो कहा जाए बस वही ठीक है, उसको वैसे ही मान लो, कोई सोचने की ज़रूरत नहीं है, कोई सवाल करने की ज़रूरत नहीं है। सवाल करें तो कहा जाता है कि जी माँ बाप के सामने बोलते नहीं हैं, माँ बाप के सामने सवाल नहीं करते, बड़ों से बहस नहीं करते। तो जो पूरा माशरा है वो इस अंदाज से कायम किया गया है जिसमें बहस की गुंजाइश नहीं रखी गई। मैं अक्सर कहा करता हूँ कि हमारा माशरा वो जवाब का माशरा है, उसमें हर चीज़ का पहले से जवाब तय है, और वो जो जवाब हैं वो इतने भरपूर हैं कि उसके बाद फिर आगे कोई सवाल बनता ही नहीं। मिसाल के तौर पर आप कहें कि ये कायनात कैसे बनी, तो ये सोचने की बजाय कि कैसे बनी या इस तहकीक को फ़रोग देने की बजाय हमारे कहा जाता है कि जी कायनात खुदा ने बनाई है, इस पर सोचने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा जी, ये ज़मीन और सूरज ये किस अंदाज से आपस में जुड़े हुए हैं, या एक इनके दरमियान एक कशिश है जो कशिश ज़मीन को इतनी तेज़ी से दौड़ने के बावजूद अपने मदार से निकलने नहीं देती। ऐसा कोई सवाल करेंगे तो कहा जाएगा कि जी आप सवाल ना करें क्योंकि ये तो अल्लाह ने किया है। बारिश कौन बरसा रहा है? अल्लाह बरसा रहा है। यानी हर चीज़ ज़ाहिर है वो अल्लाह तो कर रहा है, लेकिन मसला ये है कि अल्लाह ने किस कानून के तहत किस तरीके से वो किया है, उस मैकेनिज्म को समझना असल में साइंस है। यानी फितरत जिस अंदाज से काम कर रही है वो अंदाज समझना या वो कवानीन समझना असल में वो साइंस है। फंडामेंटल लॉज उन्हीं को कहा जाता है, और ये बुनियादी चीज़ें हैं जो हमारे ज़ाहिर बच्चों को बिल्कुल सिखाई नहीं जाती। और बदकिस्मती ये है कि ये माशरे में जो अशराफिया होती है उसका ये ख्वाब होता है कि लोगों को सवाल न करने दिया जाए, पूछने न दिया जाए, क्योंकि अगर लोग सवाल करने या पूछने के रास्ते पर निकल पड़े फिर उन्हें रोकना मुमकिन नहीं होगा। आपको मालूम है कि जब गुटनबर्ग ने छापा खाना लगाया, यानी दुनिया में उससे पहले कुतुब हाथ से लिखी जाती थी, तो ज़ाहिर है आप एक किताब को हाथ से कितनी कितनी कॉपीज़ बना सकेंगे उसकी? 10 बना लेंगे, 5 बना लेंगे। अगर वो 1000 सफ़े की किताब है तो कितना लिखेंगे उसको? तो 1 कॉपी बनेगी। तो हाथ से लिखी जाती थी कॉपियाँ।
गुटनबर्ग ने, एक जर्मन था, उसने एक छापा खाना बनाया। हालांकि उसने उस छापे खाने से पहली जो किताब छापी वो बाइबल थी, लेकिन उसके खिलाफ कत्ल के फतवे भी पोप की तरफ से जारी हो गए थे। यानी वेटिकन और पोप ने उसकी शदीद मुखालिफत की थी कि ये किताबें छापना क्यों शुरू कर दी हैं, इस तरह तो लोग किताबें पढ़ना शुरू कर देंगे। तो इससे अंदाज़ा लगाइए कि सवाल करने पर जो अशराफिया होती है, जो पैसे बना रही होती है, उसको कितना खौफ आ जाता है कि जब लोग पढ़ना शुरू कर दें, जो लोग सोचना शुरू कर दें। और इसीलिए आप गौर कीजिएगा कि आपको पहले दिन से जो तालीम दी जाती है उसमें से सोच किस तरह निकाली जाती है। मिसाल के तौर पर हम इस वक्त 9वीं जमात में बायोलॉजी की किताब में ए बायोजेनेसिस और बायोजेनेसिस पढ़ा रहे हैं। अब बच्चों को पता नहीं है, ए बायोजेनेसिस का मतलब है कि क्या जिंदगी मुर्दा से पैदा हो सकती है, और बायोजेनेसिस का मतलब है कि जिंदगी सिर्फ जिंदा चीज से पैदा होती है। ये बच्चों को हम पढ़ा रहे हैं। और उसमें एक रेडी का तजर्बा भी है, जिस तजर्बे के अंदर ये बताया गया है कि उस रेडी ने, जो एक साइंटिस्ट था, उसने 3 जार रखे। एक जार में गोश्त रख दिया और उसको लॉक कर दिया, दूसरे जार में गोश्त रखा लेकिन उसके ऊपर एक जाली लगा दी, और तीसरे जार को खुला छोड़ दिया। तो जो खुला छोड़ दिया जार, उसमें कीड़े मकोड़े पैदा हो गए। जो जिस जार पर जाली थी उसकी जाली पर कीड़े मकोड़े पैदा हो गए, लेकिन जो जार बंद था उसमें कोई कीड़े मकोड़े पैदा नहीं हुए। तो इससे साबित हो गया कि मुर्दा चीज से जिंदा चीज पैदा नहीं हो सकती। हालांकि ये खौफनाक बात है और ये नादुरुस्त बात है, क्योंकि ये कहना इससे ये चाह रहे हैं, इस पैगाम के जरिए ये आपको सिखाना ये चाह रहे हैं कि जमीन पर जिंदगी कोई तरीके से, यानी किसी जिंदा ने पैदा की है। जिंदगी के पैदा होने की वजह ये बता रहे हैं कि खुद ब खुद से कोई नहीं हो गया, यानी कुछ चीज़ों से, मुर्दा चीज़ से नहीं पैदा हुई। ये जरासीम के पैदा होने की कोई वजह ये थी कि कोई और जरासीम आ गया। तो ये वो चीज़ें हैं जो हमें बचपन से इनडायरेक्टली हमारे अंदर डाल दी जाती हैं। हालांकि आप एक बड़ा सादा सा सवाल कर सकते हैं, और वो ये कि अगर मुर्दा चीज़ जिंदा चीज़ में कन्वर्ट नहीं होती तो हुजूर हम तो जो भी चीज़ खाते हैं वो सब मुर्दा होती है, वो हमारे वजूद में जाके जिंदा कैसे हो जाती है? ये सवाल कितना आम है, कितना सादा सा सवाल है। आपने जो गोश्त खाया है, या आपने जो गंदम खाई है रोटी, या आपने कोई जौ खाई है या मकई खाई है, वो तो मुर्दा है ना, वो तो मुर्दा है। लेकिन पकाने के बाद तो वैसे भी मुर्दा हो गई। उसको आपने खाया, खाने के बाद वो विटामिन्स में और दीगर चीज़ों में वो जाके वो आपके सेल्स का हिस्सा बन गई, तो आप खुद सोचिए कि वो जिंदा हो गई। तो मुर्दा और जिंदा का जो कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाया गया है वो तो ठीक नहीं है फिर। तो लेकिन ये सवाल करेगा कौन? और हम बच्चों को जो बता रहे हैं वो बच्चे कैसे सीखेंगे? इससे भी अंदाज़ा लगाइए कि आप कैसे अपनी एक माशरा चला सकेंगे। उसी तरह बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं हमारे यहाँ जो बिल्कुल साइंस से मुतसादिम हैं, और वो हमें सोचना चाहिए कि हम कर क्या रहे हैं अपने बच्चों के साथ। हर चीज़ का जवाब ये कह के देना मुमकिन नहीं है कि आपको ये फलाने हो गया, ये ऐसे हो गया है। बच्चों को आपको बताने की ज़रूरत है कि हमें समझ नहीं आई है। साइंस की देखिए सबसे खूबसूरत बात यह है कि साइंस आपको ये भी सिखाती है कि हमें मालूम नहीं है। साइंस बड़ी ईमानदारी से बात करती है। साइंस ने जितनी बातें की माजी में, जब तक कि वो कवानीन नहीं बन गए, साइंसदानों ने ही उन चीज़ों को इतना स्क्रूटनाइज किया। मिसाल के तौर पर डार्विन का जो नज़रिया था, डार्विन का नज़रिया कितने 100 साल हो गए अब, लेकिन उस नज़रिए के रद्द में कितने नज़रिए आए, और करते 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 एक बड़ी बड़ी टीमों ने मुख्तलिफ दुनिया के इलाकों में जाके वहाँ से हड्डियों और ढांचे इकट्ठे किए, फॉसिल्स इकट्ठे हुए, स्केलेटन्स इकट्ठे हुए। करते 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 उन गारों को देखा गया जिन गारों में इंसान रहा करते थे 30,000, 40,000, 50,000 साल पहले। उसी तरह दीगर जानवरों के ढांचे मिले, डायनासोर्स के ढांचे मिले। एक तरकीब से वो सारी चीज़ें जमा करते गए। लेकिन इसके बावजूद डार्विन के नज़रिए को उस वक्त तक बाकायदा थ्योरी नहीं लिया गया जब तक कि डीएनए ईजाद या दरियाफ्त नहीं हो गया। जब डीएनए की दरियाफ्त हो गई और उससे वो चेन बन गई, जो चेन इंसान और तमाम जानवरों के दरमियान एक सिलसिला बन सके। यानी जिसने आपको बता दिया कि इंसानों के अंदर जो जीन है, जो यूनिक ह्यूमन जीन है, जिसको हम यूनिक ह्यूमन जीन कहते हैं, वो जीन हम 99.6% चिंपैंजीज के साथ, या 98 कुछ फीसद गुरिल्ला के साथ, या करीब कुछ 96-97% बंदर के साथ, या 83% सूअर के साथ, या
78% कुत्ते के साथ, इसी तरह इसी चेन के साथ हम शेयर करते जा रहे हैं। ये जब तक मालूम नहीं चला था उस वक्त तक डार्विन की थ्योरी को थ्योरी नहीं लिया जाता था। लेकिन जब साइंस में, अच्छा एक और हमारे यहाँ एक कॉन्सेप्ट है कि थ्योरी है ना, कानून तो नहीं है, तो ये कॉन्सेप्ट साइंस के लिहाज से दुरुस्त नहीं है। साइंस में हाइपोथेसिस होता है, लेकिन जब कोई चीज़ थ्योरी बन जाती है तो उसको लॉ ही समझा जाता है। जैसे आइंस्टाइन की रिलेटिविटी की थ्योरी है, लेकिन वो उसका आखिरी प्रैक्टिकल 2015 में या 2016 में लीगो ने जब वो ग्रेविटेशनल वेव्स दरियाफ्त की, जिस पर उसको नोबेल प्राइज मिला पिछले साल का, वो नोबेल प्राइज मिला ही इस बात पर था कि वो आखिरी प्रोडिक्शन भी ठीक हो गई थी। तो साइंस में जब आप सुनते हैं ना थ्योरी, साइंस में थ्योरी का मतलब लॉ होता है। ये जो हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट है ना कि नहीं लॉ नहीं है थ्योरी है, साइंस में थ्योरी बन ही नहीं सकती जब तक कि वो लॉ ना हो। तो थ्योरी या लॉ वो एक ही है। हाँ, हाइपोथेसिस जब तक कोई चीज़ टेस्ट जिसके नहीं हो पाते या जो टेस्ट नहीं हो सकती, उस वक्त तक वो हाइपोथेसिस की उसमें रहती है, जब तक कि उसके सारे प्रैक्टिकल मुकम्मल नहीं होते। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं साइंस में जिनको हम प्रॉपर थ्योरी नहीं ले सकते। जैसे बहुत सारी चीज़ें हैं, मिसाल के तौर पर इन्फ्लेशन है, मिसाल के तौर पर जो फिजिक्स में है। अब वो इन्फ्लेशन का जो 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 हिपोथेसिस है उसको चेक किया जा रहा है, ऑल दो के उस पर बहुत सारी जो शवाहिद हैं जो इंसान को हासिल होते जा रहे हैं, वो सारे वही हैं जो उसको सपोर्ट करते हैं। लेकिन जब तक कि हतमी तौर पर वो तमाम शवाहिद इकट्ठे नहीं हो जाएंगे, वो थ्योरी साइंस की नहीं बनेगी। तो इसलिए ये समझ लीजिए कि हमारे यहाँ जो अफराद इस अंदाज के जुमले कह देते हैं कि जी ये तो थ्योरी है, ये थ्योरी है, इसका कोई ताल्लुक नहीं। डार्विन का नज़रिया वो अब साइंस में थ्योरी है, यानी यूँ समझ लीजिए कि वो लॉ की तरह साइंस ट्रीट करती है उसको। इंटरनेशनल कम्युनिटी में यानी साइंटिफिक कम्युनिटी में ऐसा कोई एक भी साइंसदान इस वक्त नहीं होगा जो ये कहेगा कि डार्विन का नज़रिया गलत है। तो इसलिए ये तय हैं चीज़ें, इनका ख्याल रखा कीजिए। ये आपके यहाँ मैंने सुना कि खैबर पख्तूनख्वा के जो साइंस की कुतुब हैं उनमें पढ़ाया जा रहा है कि जी डार्विन का नज़रिया ठीक नहीं है। बिल्कुल नादुरुस्त बात है। डार्विन का नज़रिया, अच्छा किबला आवाज़ बहुत मध्यम आ रही है हुजूर, मुझे मालूम नहीं कि आवाज़ के मध्यम होने की वजह क्या है। मैं यहाँ पर भी खैर देख लेता हूँ कि अगर मेरी तरफ से कुछ अब ठीक है, अगर आपको आवाज़ कुछ बेहतरी हुई है अली भाई। अच्छा ये हमारे कहते हैं जी असद कलहोड़ो साहब फरमाते हैं कि सारे बंदर इंसान नहीं बने सारे बंदर इंसान नहीं। आज का असल टॉपिक क्या है भला? हमारा आज का टॉपिक ये है कि हमारे यहाँ साइंस के हवाले से बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे तसव्वुरात हैं जो गलत राइज हैं। तो अगर आपको भी कोई ऐसा आपके दिमाग में कोई कॉन्सेप्ट है साइंस के हवाले से, कोई सवाल करना चाहते हैं तो ज़रूर करें, मैं साथ साथ देखता भी जा रहा हूँ। लेकिन इसी तरह ये जो अच्छा कहें कानून और कुलिया वही बनता है जब तक कि सब, वैसे डार्विन की थ्योरी आज भी थ्योरी है, इसको कानून में फ़र्क है नहीं, ऐसा नहीं है। हाकिम अली कुरैशी साहब, जो मैंने फिर अर्ज़ कर दिया, शायद आपको समझ नहीं आई, जो साइंस में थ्योरी होती है वो लॉ ही होता है। जब आप प्रैक्टिकल करते हैं तो थ्योरी से प्रैक्टिकल किया जाता है। आप हिपोथेसिस को थ्योरी ना समझें, हिपोथेसिस प्रैक्टिकल से पहले होता है। जब कोई चीज़ प्रैक्टिकल पर पूरी उतर जाती है तो वो थ्योरी बन जाती है। थ्योरी और लॉ साइंस में एक ही चीज़ के दो नाम हैं। इसलिए फैसल मिर्ज़ा साहब फरमाते हैं जी कि आज कमरे में बैठकर साइंस पर लेक्चर। जी साइंस, मेरा इलाका असल में साइंस ही है। मेरा बल्कि जो मैं अंग्रेज़ी का नावल लिख रहा हूँ वो एक साइंटिफिक नावल ही है। अच्छा, पहली दफ़ा आपको सुना अब से रेगुलर, ये राजा हमजा साहब फरमाते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हमेशा इसीलिए कोशिश करते हैं हम। वो कहते हैं व्हाट इज़ द थ्योरी ऑफ डार्विन, रियाज मुगल साहब। थ्योरी ऑफ डार्विन ये है, मज़े की बात देखिए कि डार्विन की जो किताब है ओरिजिन ऑफ स्पीशीज़, उसमें उसने इंसान का जिक्र भी नहीं किया। उसमें उसने जिक्र ये किया कि दुनिया में जितनी भी ज़िंदगी है उस ज़िंदगी का सरचश्मा एक से, यानी सिंगल सेलुलर से शुरू हुआ, एक सेल से। उसने इस ढूंढा था, जब वो मुख्तलिफ इलाकों में गया तो उसने देखा कि तमाम जानवरों के अंदर सिमिलैरिटीज़ हैं। तमाम जानवरों की आँखों का तरीका, नाक, सांस, ये सारी चीज़ें एक ख़ास तरतीब से हैं। इनमें बहुत सारा कॉमन चीज़ें हैं। और फिर जोग्राफिए के एतबार से चीज़ों में तब्दीली, बॉडी में तब्दीली होती चली जाती है। मिसाल के तौर पर हम इसको मिसाल के तौर पर देख लेते हैं। अफ्रीका में
چونکہ افریقہ کا علاقہ خط استوا پر ہے تو وہاں سورج کی روشنی بے انتہا ہے. سورج کی روشنی بے انتہا ہے تو اس لیے اس علاقے کے لوگوں کی جلد سیاہ ہوگی تاکہ ان کی جسم میں وائٹامن ڈی کی مقدار کم سے کم پیدا ہو. اسی طرح جو آپ خط استوا سے اوپر یا نیچے چلے جائیں گے یعنی خط سرطان کی طرف یا خط جدی کی طرف تو آپ کی جو سکن ہے اس کا رنگ کم ہوتا جائے گا تاکہ جتنی زیادہ لائٹ سکن ہوگی اتنا زیادہ وائٹامن ڈی سورج کی روشنی سے آپ کے اندر زیادہ بنے گا. تو اس لیے یہ سمجھ لیجئے کہ ہم ہیں تو تمام کے تمام انسان ان کا جین ایک ہی ہے یعنی وہ تمام کے تمام انسان ان کی اگر ہم ڈی این اے دیکھیں تو وہ یونیک ہیومن جو ڈی این اے ہے وہ سب کا 99.9% ایک جیسا ہے سب کا. اس دنیا میں اگر آپ لاطینی امریکی ہیں یا چینی ہیں یا آپ آسٹریلین ہیں یا یورپین ہیں یا آپ سینٹرل ایشین ہیں یا آپ ساؤتھ ایشین ہیں آپ کا جین 99.9% سیم ہے سب کا. اس کا مطلب ہے کہ ہم پیدا ایک ہی طرف سے ہوئے ہیں یعنی افریقہ سے ہمارا رابطہ ہے. وہ سارے کے سارے جا کے وہیں جڑ جاتے ہیں یعنی ہومو سیپینس افریقہ سے نکلے اور دنیا کے مختلف علاقوں میں پھیلے. یہ تو بات سائنٹیفک کمیونٹی میں بڑی واضح ہے. تو ڈارون کی تھیوری یہ ہے کہ حالات اور اپنی بقا کے لیے مختلف چیزوں میں تبدیلی آتی چلی گئی آہستہ آہستہ اور اس طرح سے کرتے کرتے جو چیزیں ہیں وہ ایک دوسرے سے مختلف ہوتی چلی گئیں. اس کو کہتے ہیں نیچرل سلیکشن. تو اس نے یہ کہا تھا کہ نیچرل سلیکشن یعنی ہر دفعہ جو پیدائش ہوتی ہے کسی چیز کی وہ اپنے سے پچھلے والے سے کچھ مختلف ہوتی ہے. کرتے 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 یہ تبدیلی لاکھوں سالوں کروڑوں سالوں تک پھیلتی چلی جاتی ہے اور وہ تبدیلی بالکل ایک نئی سپیشیز کی صورت میں پیدا ہو جاتی ہے. یہ ہے اچھا یہ کہتے ہیں جی کہ ایک دوست کہتے ہیں کہ ڈارون کی تھیوری ٹوٹل ڈفرنٹ فرام دا کانسیپٹ آف بگننگ لائف آف ہیومنز فرام حضرت آدم ازنٹ اٹ. واٹس یور پوائنٹ؟ میرے خیال میں جب ہم کچھ چیزوں کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے وہ یہ کہ کچھ چیزیں تمثیلی انداز سے الہامی کتب میں ہوتی ہیں. ہم انہیں لٹرل لینے کی جب کوشش کرتے ہیں تو بہت ساری چیزیں ہم سے گڑبڑ ہو جاتی ہیں. مجھے نہیں لگتا ذاتی طور پر میں نے قرآن کو جتنا پڑھا ہے مجھے نہیں لگا کہ قرآن نظریہ ارتقاء کو رد کرتا ہے. دوسری بات یہ سمجھ لیجیے کہ قرآن یا دیگر الہامی یا مذہبی کتابیں یا مقدس کتابیں وہ سائنس کی کتابیں نہیں ہیں. وہ انسانی اخلاقیات سے تعلق رکھتی ہیں. ان کا کام انسان کی اخلاقیات کو یا انسانی کردار کو بہتر بنانا ہے یا انسانی معاشرے کو کا جو اجتماعی رنگ ہے اس میں بہتری لانا ہے یا ایتھکس اس کا مسئلہ ہے. سائنس ایک بالکل الگ علاقہ ہے. مجھے نہیں لگتا کہ سائنس اور مذہب کو ہمیں بار بار ٹکرانے کی کوشش کرنا چاہیے. سائنس کا موضوع اور علاقہ الگ ہے, مذہب کا موضوع اور علاقہ بالکل الگ ہے. ایک دوست فرماتے ہیں جی اوریجن آف سائنس. دیکھیے میں اس پر پہلے بھی بات کر چکا ہوں. سائنس جو لفظ ہے یہ کوئی قریب کوئی 200 سال اس کو بھی ہو چکے ہیں. سائنس پہلے ابتدا میں یعنی دیر واز اے فلاسفی آف سائنس. فلاسفی آف سائنس بنیادی طور پر یہ تھا کہ انسانی تاریخ میں انسان چیزوں کو جب دیکھتے ہیں یا دیکھتے تھے تو ان کے بارے میں ایک رائے قائم کرتے تھے. یہ سوچتے تھے کہ ستارے کیسے ہیں تو ان کے لیے ان کے بارے میں جو ان کے دماغ میں رائے پیدا ہوتی تھی وہ کہتے تھے. لیکن پھر کرتے کرتے انسانی تہذیب میں ایک وقت ایسا آیا, میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ ہم ایک طویل عرصے تک ہزاروں سال تک اس کائنات سے باتیں کرتے رہے, لیکن پھر ہمیں خیال آیا کہ ہمیں اب کائنات کی بات سننا چاہیے. تو جب ہم نے کائنات کو کہنے کی بجائے کائنات کی سننا شروع کر دی تو سائنس پیدا ہو گئی. سائنس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی بھی چیز جو آپ سوچ رہے ہیں اس کو ایویڈنس اس کے حاصل کریں کائنات سے. جو بھی چیز کہہ رہے ہیں اس کے ایویڈنس موجود ہوں گے کائنات میں. وہ ایویڈنس آپ حاصل کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کائنات فنکشن کیسے کر رہی ہے, کائنات کس لا کے تحت فنکشن کر رہی ہے. مثال کے طور پر تھرمو ڈائنامکس ایک لا ہے, تھرمو ڈائنامکس کی تھیوری ہے. تھرمو ڈائنامکس کی تھیوری کے مطابق جو انرجی نہ تو پیدا ہوتی ہے نہ ختم ہو سکتی ہے, یعنی کائنات کی جو انرجی ہے وہ ایک فائنائٹ انرجی ہے, اس کی ایک خاص مقدار ہے, وہ نہ پیدا ہو سکتی ہے نہ ختم ہو سکتی ہے. یہ تھرمو ڈائنامکس کا لا ہے. تو آپ یا کوئی ایسی مشین نہیں بنائی جا سکتی جس کی ایفیشنسی 100% ہو. یعنی جب بھی کوئی کام کریں گے آپ انرجی سے, جب آپ کوئی کام لیں گے تو اس میں انرجی کا لاس ہوگا. یہ لا ہے. آپ ایسی کوئی چیز نہیں بنا سکتے جو جتنی انرجی لگائیں اس سے زیادہ انرجی بن جائے. پرپیچول کوئی چیز نہیں ہو سکتی. جو انرجی بنائیں گے اس کا کچھ حصہ ضائع ہوگا
ہیٹ کی صورت میں یا لائٹ کی صورت میں یا کسی صورت میں، اور پھر اس کے بعد آپ کام لیں گے اس سے. تو یہ تو ہے. تو اس لیے آپ کو سمجھنا چاہیے کہ کچھ چیزوں کو ہمیں سائنٹیفکلی دیکھنا چاہیے. ہر چیز کو مذہب کی نگاہ سے نہ دیکھا کریں، سمجھ لیں، کیونکہ مذہب کا علاقہ بالکل مختلف ہے. مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے کہ اگر آپ کے ماں باپ آپ سے کوئی بات کہہ رہے ہیں اپنے خاندانی رنگ سے یا اپنے خاندانی روایات کے اعتبار سے، اس کو آپ دوسرے گھر کے بالکل ہی یا دوسرے معاشرے کی روایت سے جب آپ میچ کرنا شروع کر دیں گے تو پھر گڑبڑ ہی ہو جائے گی، کیونکہ پھر صحیح اور غلط کا پیمانہ کسے رکھیں گے آپ. اس لیے میری ذاتی رائے میں جو مذہب ہے اسے مذہب کو اخلاقیات سے جڑا رہنے دیں، اور جو سائنس ہے اسے کائنات سے حاصل ہونے والی جو معلومات ہے اس کو ہونے دیں. اچھا، ہمارے شمائل شفیع صاحب فرماتے ہیں کہ تھیوری آف ریلیٹیوٹی پر بات کی جائے. تھیوری آف ریلیٹیوٹی آئنسٹائن نے 1915-1916 میں دی تھی. اچھا، کیونکہ تھیوری آف ریلیٹیوٹی بڑا مشکل موضوع ہے شمائل، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر میں نے اس پر گفتگو کی تو بڑا دوسرے عام افراد کو سمجھنا مشکل ہو جائے گا. یوں سمجھیے کہ ریلیٹیوٹی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اف یو نو ریلیٹیوٹی یو ڈونٹ نو ریلیٹیوٹی. تو آئنسٹائن کو خود بھی بہت اس تھیوری تو اس نے دے دی تھی، لیکن اس کی جو خود پروڈکشنز تھیں، آئنسٹائن خود ایک طویل عرصے تک وہ ان کو مثال کے طور پر ریلیٹیوٹی کی تھیوری نے پروڈکٹ کیا کہ بلیک ہولز ہوں گے، لیکن آئنسٹائن نے خود ہی کہا دیا بعد میں کہ جی کائنات شاید بلیک ہولز الاؤ نہیں کرے گی، کائنات میں نہیں ہوں گے. لیکن غالباً 50s میں بلیک ہولز جو ہے وہ پتہ چلنا شروع ہو گیا ہمیں. اور کچھ عرصے پہلے تو جو ہماری کائنات، جو ہماری کہکشاں ہے ملکی وے، اس کے سینٹر میں سپر میسو بلیک ہول وہ ڈیٹیکٹ بھی کر لیا گیا. تو بہت ساری چیزیں آئنسٹائن نے تھیوری دینے کے باوجود آئنسٹائن کو خود بھی معلوم نہیں تھی. اچھا، ایک دوست کہہ رہے ہیں کہ پلیز ٹیل اباؤٹ یور ناول. Well, once this novel would be out, of course, I'll share the story, and I would really like you guys to read that novel. I mean, this is a novel between, actually, it's a novel about a struggle of human brain between, ideas, ideologies, and science. So it's kind of a complex thing, and especially I have employed the idea of quantum mechanics for that. تو خیر یہ بات ہے. اچھا، اور یہ ہمارے احمد سعید ظفر فرماتے ہیں سر ٹاک اباؤٹ مسنگ لنکس کا معاملہ یہ ڈارون کی تھیوری میں، کیونکہ بہت سارے جو فاسلز ہیں وہ فرق، جب چیزوں کے اندر فرق تھا اس کے بیچ میں جو ملانے والا برج کی طرح کے جو فاسلز تھے وہ ظاہر ہے اربوں سال، لاکھوں سال ہو چکے ہیں، کروڑوں سال ہو چکے ہیں، ہمیں سارے فاسلز نہیں مل رہے تھے، تو اس لیے اس کو کہا جاتا تھا مسنگ لنکس. لیکن یہ مسنگ لنکس والا معاملہ میں نے پہلے بھی عرض کیا، جب انسان نے ڈی این اے دریافت کر لیا 60s میں، 1960 کی دہائی سے، اس کے بعد یہ مسنگ لنکس والا معاملہ ختم ہو گیا تھا. کیونکہ مسنگ لنکس فزیکلی جو فاسلز تھے ان میں تو مسنگ لنکس کا پرابلم ہو سکتا تھا، لیکن جتنے بھی جانور ہیں ڈی این اے کے اعتبار سے ان میں کوئی مسنگ لنک نہیں ہے. آپ کسی بھی چیز کا لنک جب آپ اس کا ڈی این اے نکالیں گے تو وہ خود بخود اس سیریز میں فٹ ہو جائے گا، اس لیے اس میں کوئی فرق نہیں ہے. محمد نعمان کہتے ہیں انسان کا ارتقاء کے بارے میں، انسان کی ارتقاء کسی بھی اور جانور کے ارتقاء سے مختلف نہیں ہے. ہمیں بہت ساری باتیں اچھی نہیں لگتی، مگر اس سے فرق نہیں پڑتا کائنات کو یا فطرت کو. ایسا ہی ہے، اگر ایک مچھر آ جائے اور کہہ کہ میری پیدائش کا مقصد کیا ہوگا یا کائنات میرے لیے بنائی گئی ہے، تو معذرت کے ساتھ وہ مچھر سوال کر سکتا ہے، لیکن وہ ہے مچھر. تو اس کائناتی فریم ورک میں آپ اور میں کسی مچھر سے زیادہ کوئی اہمیت نہیں رکھتے. یہ کائنات اتنی بڑی ہے، جس گیلیکسی میں ہم رہتے ہیں اس میں کوئی 200 ارب ستارے ہیں، اس میں سورج ایک ستارہ ہے. ہم تو ستارہ نہیں، ہم سیارہ ہیں، لیکن سورج ایک ستارہ ہے. ایسے 200 ارب ستارے ہیں، اور اسی طرح اس کائنات کے اندر کئی 100 ارب گیلیکسیز ہیں. ایک گیلیکسی کے اندر اگر 200 ارب ستارے ہیں تو ایسی کئی 100 ارب گیلیکسیز ہیں. یہ ایک کائنات بنتی ہے. اور انفلیشن تھیوری کے مطابق تو ہو سکتا ہے ایسی انفینٹی اماؤنٹ آف یونیورسز ہوں، یعنی ہم ملٹی ورس میں رہ رہے ہوں. تو اس فریم ورک کے اندر آپ اور میں کس حیثیت کے حامل ہیں، اس سے آپ اندازہ لگا لیں. یہ ہمیں ہو سکتا ہے اچھا نہ لگے کہ ہم اسی ارتقاء میں سے نکلی ہوئی ایک شاخ ہیں، بہت اچھی بات ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ فطرت کو ہم تبدیل کر سکتے ہیں. نیچر تو یہ کہتے ہیں. اچھا، ایک علی رضا صاحب فرماتے ہیں کہ یونیورس از انڈر نو obligation ٹو میک سینس ٹو یو.
that's how it is. I mean, you have to, you have to make sense out of your life. Nature is above that. बहुत सारी चीजें हैं नेचर की. नेचर का एक मिसाल के तौर पर थर्मोडायनामिक्स का लॉ है. नेचर का लॉ ये है कि एनर्जी ना पैदा हो सकती है ना खत्म हो सकती है. अगर नेचर कोई और लॉ रखती तो वो ऐसा होता. आप कैसे एतराज कर सकते हैं? नेचर का एक लॉ है कि जो ग्रेविटी है वो उसके असर से कोई चीज, कोई मादा वो उससे अलग नहीं हो सकता. आप इस पे एतराज करते रहे, लेकिन वो नेचर का लॉ है. तो नेचर को कोई आप मजबूर नहीं कर सकते कि वो आपके तरीके से चले. नेचर इससे अबव होती है. अच्छा, कह रहे हैं आतिफ भाई, गिलगित बल्तिस्तान के बारे में आपने आज तक कोई बात नहीं की. क्या ऐसा कोई तरीका है कि जीबी सूबा बन सके? जीबी मेरे ख्याल में गिलगित बल्तिस्तान पे मैं काफ़ी दफ़ा बात कर चुका हूँ. मेरे ख्याल में आप यूट्यूब पे ढूंढेंगे तो आपको नजर आएगा. अच्छा, अरशद तनवीर कहते हैं कि व्हाट इज टाइमलेसनेस? आई डोंट थिंक देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ टाइमलेसनेस. अकॉर्डिंग टू आइंस्टाइन्स theory of relativity, if you travel more than the speed of light or with the speed of light, then time for you, time would be continuously working as it is, but for the observer it would be silent, it would be static. तो टाइम स्पेस के साथ आइंस्टाइन की थ्योरी के मुताबिक टाइम और स्पेस जुड़े हुए हैं एक दूसरे के साथ. तो आप बिग बैंग के बाद जो कायनात बनी है, ये टाइम और स्पेस जुड़े हुए हैं एक दूसरे के साथ. यानी थ्री डायमेंशन तो जो चीजें हैं ना, एक्स वाई और जेड डायमेंशन, लेकिन टाइम फोर्थ डायमेंशन है. जब भी आप किसी शख्स से इलाके का कोई अगर अपॉइंटमेंट तय करते हैं, आपको दो चीजें चाहिए होती हैं, एक चीज नहीं चाहिए होती. अगर आप किसी शख्स से कहते हैं कि मुझे 5 बजे मिलना है, तो आपसे पूछेगा कि कहाँ मिलना है. अगर आप उसे कहेंगे कि मुझे सिटी सेंटर में मिलना है, तो आपसे पूछेगा कितने बजे मिलना है. ये दोनों चीजें जुड़ी हुई हैं, ये अलग नहीं हो सकती. आप टाइम स्पेस के साथ, यानी जो स्पेस है वो टाइम के साथ जुड़ी हुई है. टाइम एंड स्पेस नहीं है, टाइम स्पेस एक ही चीज है. ये फैब्रिक, जिस फैब्रिक पर ये कायनात कायम है वो, तो टाइमलेसनेस अल्टीमेटली या एब्सोल्युटली वो इस बिग बैंग के अंदर, जिसको हम कायनात कह रहे हैं, इसमें टाइमलेसनेस पॉसिबल नहीं है. अगर उसकी कोई पॉसिबिलिटी हो सकती है तो वो ब्लैक होल की सिंगुलैरिटी में हो सकती है. लेकिन जाहिर है ब्लैक होल की सिंगुलैरिटी वो हम उसके बारे में ज़्यादा नहीं जानते. लेकिन सच्ची बात यह है कि टाइमलेसनेस, हम जिस फ्रेमवर्क में रह रहे हैं इसमें टाइमलेसनेस है नहीं एज सच. आप सिंगुलैरिटी के अलावा मुझे नहीं लगता कि टाइमलेसनेस किसी सूरत और पॉसिबल है. या फिर क्वांटम मैकेनिक्स में ऐसा मुमकिन है, जहाँ पर जो फंडामेंटल लॉज हैं फिजिक्स के, जो यूनिवर्सल लॉज हैं, वो मौजूद नहीं है. वो तोड़ता है. तो क्वांटम मैकेनिक्स में जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं वो उनको फॉलो नहीं करते. अच्छा, वो कह रहे हैं कि डोंट कमेंट, क्या है, डोंट रिस्पॉन्ड टू द कमेंट्स. वेल, टुडे इट्स अ टाइम व्हेन वी शुड, आई एम एक्चुअली सिटिंग हियर to answer the comments. I mean, this normally we don't get a chance to speak about such kind of topics. Most of the time we are sitting, we talk about the politics and the political situations in Pakistan. But today I would really like you guys to speak about the science and the concepts that we have, and which are mostly, in our society, because our society is not a systematically scientific society, and therefore we have a problem understanding science and the theories of science. So that's why I wanted people to ask questions, and there's no harm answering people and their comments. तो हमारे दोस्त हैं वहीद खान, ये कहते हैं कि व्हाट डू यू नो अबाउट ग्रेविटी? ग्रेविटी के बारे में एक चीज़ आप समझ लीजिए. ग्रेविटी, कायनात में 4 फोर्सेस हैं, फंडामेंटल फोर्सेस, यानी बुनियादी कुव्वतें कायनात में 4 हैं. उसमें से एक ग्रेविटी है. उसी तरह दूसरी कुव्वत इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है. तीसरी जो फोर्स है वो स्ट्रॉन्ग फोर्स है, और चौथी फोर्स है वीक फोर्स. यानी जो स्ट्रॉन्ग फोर्स है वो एटम के न्यूक्लियस के अंदर होती है, जिसका काम ये होता है कि प्रोटॉन और प्रोटॉन दोनों पे प्लस है, इन दोनों को एक दूसरे को रिपेल करना चाहिए. लेकिन जो स्ट्रॉन्ग फोर्स है वो इलेक्ट्रॉन के न्यूक्लियस को, न्यूक्लाई को वो जोड़ के रखती है, प्रोटॉन्स को प्रोटॉन से दूर नहीं होने देती. जो वीक फोर्स है उसका काम ये होता है कि वो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन और इनके क्वार्क्स तब्दील करते हुए इन्हें एक दूसरे में तब्दील करते रहे, और इसीलिए जो एटम का न्यूक्लियस है उसमें से रेडिएशन निकलती है. और जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है वो तो आप जानते हैं, जो आप जो मकनातीस है और जो इलेक्ट्रिसिटी है
یہ الیکٹرومیگنیٹزم ہے. اور جو گریوٹی ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے. گریوٹی کو سب سے زیادہ اچھے انداز سے جو واضح کیا وہ ظاہر پھر آئنسٹائن نے کیا. اس سے پہلے گیلیلیو نے بہت سارے ایکسپیریمنٹس کیے, اور اسی طرح جو نیوٹن ہیں انہوں نے اس کا سینس نکالنے کی کوشش کی. نیوٹن کی بات سن لیں کہ نیوٹن نے جب وہ کہا جاتا ہے نا بڑا مشہور کہ سیب درخت سے گرا تو انہوں نے دیکھا, تو انہوں نے سوچا کہ یہ سیب زمین پہ کیوں گرا ہے, اور پھر انہوں نے جب چاند کی طرف دیکھا تو کیا یہ انہوں نے کہا کہ پھر یہ چاند زمین پہ کیوں نہیں گرتا ہے. تو جب انہوں نے کیلکولیٹ کیا تو اس وقت ان کو اپنے ریاضی کے لیے جو موجود ریاضی تھا یعنی موجود میتھمیٹکس وہ کام کا نہیں تھا. تو اس نے 23 سال کی عمر میں ایک نیا میتھس ایجاد کیا اور اس کا نام تھا کیلکولس. اور کیلکولس کے ذریعے اس نے دیکھا کہ چاند بھی اصل میں زمین پر گر رہا ہے. وہ تو چاند کی جو گریوٹی جو روٹیشن ہے اس کی وجہ سے چاند زمین پر گر نہیں رہا, کیونکہ جتنی رفتار سے زمین اس کو کھینچ رہی ہے اتنی رفتار سے وہ چل بھی رہا ہے. بالکل اس طرح جس طرح آپ رسی سے کوئی پتھر باندھ کے گھمائیں تو آپ نے اس پتھر کو پکڑا ہوتا ہے اس رسی کی وجہ سے, رسی کے ساتھ, لیکن پتھر آپ کے ہاتھ پر نہیں گر رہا ہوتا بلکہ دور دور آپ سے جا رہا ہوتا ہے, مرکز گریز قوت اور مرکز مائل قوت کی وجہ سے. اچھا, اور کیا ہے صاحب, کسی کا کوئی کمنٹ ہے تو سینٹریفیگل فورسز, سینٹریپیٹل فورسز. اچھا, اس کے بعد راجہ شہزاد صاحب فرماتے ہیں کہ بھائی آپ یہ فرماتے ہیں جی کہ بھائی آپ قادیانی ہیں, بہت اعلیٰ پوئٹری ہے آپ کی. پہلی بات تو یہ صاحب میں قادیانی نہیں ہوں, نہ میں احمدی ہوں, لیکن اگر کوئی شخص احمدی ہو یا بقول آپ کی قادیانی ہو تو اس کو بھی آپ زندہ رہنے دیں, نہ اس پہ لڑنے لگ جایا کریں. اچھا, اس کے بعد پلیز اپنے لائیو ٹائم آنے کا ٹائم مینشن کریں. دیکھ میں آج تو خیر مختلف کام کر رہا تھا اور سوچا تھوڑی دیر کے لیے آپ لوگوں سے ملاقات ہو جائے. جواد حسن اقبال فرماتے ہیں کہ سر کین یو ٹیک می آن لائن, would you please write me why do you want to join me live on camera? I mean, if you would write it then it would be easier for me to understand. ایک اجمل خلیل فرماتے ہیں کہ سر آپ بک کب لکھ رہے ہیں؟ شاعری کی جو کتاب ہے, دیکھیے ہمارے ہاں چونکہ کوئی ایسا رواج ہے نہیں کہ کتاب پڑھی جائے, تو مجھے نہیں لگتا کہ مجھے شاعری کی کتاب چھاپنا چاہیے. ویسے بھی کتاب چھاپنا ایک بڑا مشکل اور مہنگا کام ہے. مجھے لگتا ہے کہ وہ میرا کام لکھنے کا ہے, میرا کام شائع کرنے کا نہیں ہے. So I just want to discuss some scientific issues with you. Well, I think today we have already enough, اب میرے خیال میں I would rather like to say bye to everybody. This was important sitting. عاطف بھائی کیا آپ اردو میں کتب لکھ رہے ہیں؟ جو شاعری کی کتاب ہے دوست وہ اردو میں ہے, لیکن جو ناول ہے وہ انگریزی ناول ہے. تو وہ امید ہے مجھے کہ اگلے 1.5-2 سال میں وہ مکمل ہو جائے گا اور پھر آپ کی نظر ہو جائے گا. لیکن وہ اس میں آپ کو لگے گا کہ ایک شخص ہے جس کے ہاں مذہبی نظریات اور اس کے کلچر کے نظریات, اس کی فیملی کے نظریات, اور پھر وہ خود ایک سائنٹسٹ ہے تو اس کے اپنے سائنس کے نظریات واپس میں کس طرح ٹکرا رہے ہیں, وہ اس کی ایک اسٹرگل ہے, اس اسٹرگل پر مبنی وہ ناول. کاشف رضا آپ کا بہت بہت شکریہ. اسی طرح مرتضیٰ بن یوسف آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. وہ فرماتے ہیں کہ سائنس کے مطابق انسانی روح انسان کے مرنے کے بعد کہاں جاتی ہے؟ انسانی روح کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے سائنس میں. مجھے معلوم نہیں ہے کہ سائنس کا کویشچن بنتا ہے یا نہیں بنتا. سائنس کے مطابق جس کو آپ روح کہہ رہے ہیں وہ اس سپر سینس کا نام ہے جو سینس دیگر سینس سے جوڑ کے رکھتا ہے آپ کو. یعنی جو انسانی دماغ ہے جب تک وہ زندہ رہتا ہے تو آپ زندہ رہتے ہیں, جب وہ انسانی دماغ ڈیڈ ہو جاتا ہے تو پھر آپ زندہ نہیں رہتے. تو اس لیے جب برین ڈیتھ ہے نا وہ اس کے بعد پھر کوئی کہانی بچتی نہیں. جو سائنس میں روح کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. ٹی جے صدیقی فرماتے ہیں مایوس کیا آپ نے. میں بالکل معذرت چاہتا ہوں, معلوم نہیں کہ آپ کیوں مایوس ہو گئے ہیں. اچھا, ایک ہما دلاور فرماتی کہ it's a scientific novel or science fiction novel. Well, it's a fiction, but and it's not actually a scientific novel, but I have employed scientific ideas and theories in that. It's not pure scientific novel, but it's actually a struggle of human brain having two or more than two ideas or multiple ideas, where all ideas are contradictory. So how it works in human brain, and especially at the time when
یو آر ڈپارٹنگ فرام دا ورلڈ. تو اس پر تھا. اچھا ایک اور کہتے ہیں جی ہمارے دوست کہ آئی ایم انکریزنگلی بیکمنگ fan of you and would love to meet you. Is it possible whenever you visit US? Well, I was in the US 2 weeks ago, and I have visited Phoenix and then San Diego and then Dallas and then New York. So I hope next year I would be again I would try to actually visit the northern part of the US and maybe I'll also visit Canada. تو خیر ضرور اگر میرا وہاں آنا ہوگا تو میری ملاقات آپ کے ساتھ ضرور ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے. کبھی کبھی اچھا ہوتا ہے کہ دماغ کو کھولنے والے سوالات ضرور کیے جائیں. ایک دوست فرماتے ہیں جی کہ آتے بھائی سیاست میں کیوں جوائن نہیں ہوتے. نہیں, ٹو بی ویری آنیسٹ میں آپ کو سچ بتاؤں, پاکستان میں 2 جماعتیں ایسی ہیں جنہوں نے مجھے کہا تھا کہ میں سیاست میں شامل ہو جاؤں اور ان کو جوائن کر لوں. لیکن میرا جواب یہ تھا کہ اگر میں سیاست میں جوائن کروں گا تو پھر آپ کے اور آپ کے لیڈر کی چاپلوسی پھر مجھے کرنا پڑے گی. میں ٹی وی پہ بیٹھ کے اپنی قوم کو ڈیفینڈ کرنے کی بجائے, اپنے لوگوں کو ڈیفینڈ کرنے کی بجائے, انسانی حقوق کا دفاع کرنے کی بجائے ان لیڈروں کا دفاع کرنا شروع کر دوں گا جو مجھے ٹکٹ دیں گے. تو یہ کام تو مجھ سے نہیں ہو سکتا. میں نے یہ کام کیا نہیں, نہ مجھ سے یہ کام ہوگا. اچھا یہ بڑا سادہ سا کام ہے میرے خیال میں میری خواہش یہ ہوگی کہ میں آزاد حیثیت سے, یہ نہ مجھ سے بوٹ پالش ہوں گے, نہ مجھ سے ان سیاستدانوں کی چاپلوسی ہوگی. میرا کام یہ ہے کہ میں آزاد حیثیت سے اپنی قوم سے بات کرتا رہوں, اور میں پوری جان لگاؤں گا کہ ایز اے رائٹر جو کچھ میں کر سکتا ہوں وہ میں ضرور کروں. رائٹر کا کام چیزیں تبدیل کرنا نہیں ہوتا. رائٹر کا کام دنیا میں تبدیلیاں لانا نہیں ہوتا. رائٹر کا کام اپنے دور کی FIR کاٹنا ہوتا ہے. میں جو کر رہا ہوں یہ آج کے دور کی FIR ہے, جس کا بنیادی مقصد اور کام یہ ہے کہ اگلی نسلوں کو آج کی درست تاریخ معلوم ہو جائے. یہ بھی معلوم ہو جائے کہ ہماری تباہی, ہماری بربادی یا ہماری اس قسم پرسی کی یا ہماری ان خرابیوں کی وجوہات کیا تھیں. یہ واضح کام ہوگا, اور اس میں نہ کسی سیاستدان کو بخشا جائے گا, نہ کسی جرنیل کو بخشا جائے گا, نہ کسی منصف کو بخشا جائے گا, نہ کسی افسر کو بخشا جائے گا, نہ کسی دوست کو بخشا جائے گا, نہ کسی دشمن کو بخشا جائے گا. جہاں جہاں انسانی حقوق کی پامالی ہوگی وہ پاکستان کے اندر ہوگی تب بھی, وہ پاکستان سے باہر ہوگی تب بھی, وہ کوئی بھارت یا کوئی اور ملک کرے گا تب بھی, وہ پاکستان میں ہمارے اپنے کریں گے تب بھی. میرا کام آج کے دور کا سچ لکھنا ہے, اور میرے خیال میں یہ میرے لیے کافی ہے. جہاں تک تعلق ہے جو ہے سیاست میں آنا, تو سیاست میں آ کے میں کیا کروں گا. میں تو میرے خیال میں میری صحت سے آپ واقف ہیں کہ میں کتنا کھانا کھاتا ہوں گا اور میں کتنا سوتا ہوں گا. تو جو 6 گھنٹے میں 4 گھنٹے میں یا 5 گھنٹے میں جو سونے کے ملتے ہیں, میرے لیے وہ قیمتی ہیں, اور وہ میں آرام سے اس لیے سوتا ہوں کہ مجھے اپنے ضمیر پر کوئی بوجھ لگتا نہیں. اور وہ جو کھانا ہے وہ میں ایک دفعہ کھاتا ہوں, وہ میرے لیے کافی ہوتا ہے. اس سے زیادہ مجھے کھانا نہیں ہے, اور اس سے زیادہ مجھے پیسے درکار نہیں ہیں. جو پیسے مجھے مل جاتے ہیں نوکری کر کے وہ میرے لیے کافی ہوتے ہیں, اس سے زیادہ کہ مجھے وہ ضرورت نہیں ہے. میں اکثر اپنے دوستوں کو کہا کرتا ہوں, جو مجھے کہا کرتے ہیں کہ آتے بھائی آپ یہ کر لیں تو یہ تو فلاں آپ کو جو ہے وہ فلاں آپ کا فین ہے تو اس سے آپ اتنے پیسے بنا لیں گے, اور فلاں آپ کا فین ہے تو اس سے یہ کہہ دیں. مسئلہ یہ ہے کہ مجھے اس سے زیادہ پیسے چاہیے نہیں. میں تو اکثر اپنے دوستوں کو کہا کرتا ہوں کہ دنیا کا جو سب سے اچھا بچہ ہے وہ میرا بیٹا ہے, اور دنیا کی جو سب سے حسین عورت ہے وہ میری بیوی ہے, اور دنیا کا جو سب سے خوبصورت گھر ہے وہ میرا ہے. تو اس سے زیادہ مجھے درکار ہی نہیں ہے کچھ بھی. تو میرے خیال میں یہ رائٹر کا کام, یہ سیاست کرنا یا یہ نہیں ہوتا. رائٹر کا کام ہوتا ہے کہ وہ اپنے دور کی FIR لکھے اور پھر وہ. اچھا ایک دوست کہہ رہے ہیں کہ پوئٹری ہو جائے. میں ایک نظم سناتا ہوں آپ کو, امید ہے آپ لوگوں کو پسند. اچھا میں ایک کام کرتا ہوں, آپ کو تازہ نظم سناتا ہوں جو میں نے ابھی کسی کو سنائی نہیں ہے. یہ میرے خیال میں جاتے ہوئے یا آپ تمام لوگوں کے لیے تحفہ ہوگا, اور مجھے کیونکہ وہ بالکل نئی ہے تو وہ مجھے خود یاد بھی نہیں ہے. میں آپ کی نظر کر دیتا ہوں, آپ تمام لوگوں کے لیے, آپ تمام لوگوں کی محبتوں کے. اس نظم کا نام ہے رد. تو یہ میں آپ کی نظر کرتا ہوں. یہ اگر کھل جائے, جو موبائل ہے بالکل کھل گیا, تو یہ میں آپ کی نظر کرتا ہوں. امید ہے کہ آپ لوگوں کو اچھا لگے گا.
یہ اس کا نام ہے رد۔ اے وادی خشک و سبز پربت، تو اپنی خوشبو سے ڈر رہی ہے۔ اے وادی خشک و سبز پربت، تو اپنی خوشبو سے ڈر رہی ہے، تیرے صحیفہ نما بدن پر یہ کیسی آیت اتر رہی ہے۔ اے وادی خشک و سبز پربت، تو اپنی خوشبو سے ڈر رہی ہے، تیرے صحیفہ نما بدن پر یہ کیسی آیت اتر رہی ہے۔ تیرے فسوناک راستوں پر گھنیری رت کی مسافتیں ہیں، فضائیں پہروں میں بٹ چکی ہیں، ہواؤں تک میں عداوتیں ہیں۔ فضائیں پہروں میں بٹ چکی ہیں، ہواؤں تک میں عداوتیں ہیں۔ سکوت زندہ کی پتلیوں پر، سکوت زندہ کی پتلیوں پر نگاہ تیرا نظر کا دکھ ہے۔ سکوت زندہ کی پتلیوں پر نگاہ تیرا نظر کا دکھ ہے۔ ہر ایک روزن سے آتا جاتا ادھر کا دکھ ہے، ادھر کا دکھ ہے۔ سکوت زندہ کی پتلیوں پر نگاہ تیرا نظر کا دکھ ہے۔ ہر ایک روزن سے آتا جاتا ادھر کا دکھ ہے، ادھر کا دکھ ہے۔ فرشتگان وحی کے ہاتھوں سے سارے الفاظ گر چکے ہیں۔ فرشتگان وحی کے ہاتھوں سے سارے الفاظ گر چکے ہیں۔ قلندران روایت رد خود اپنے دین سے ہی پھر چکے ہیں۔ فرشتگان وحی کے ہاتھوں سے سارے الفاظ گر چکے ہیں۔ قلندران روایت رد خود اپنے دین سے ہی پھر چکے ہیں۔ قلندران روایت رد خود اپنے دین سے ہی پھر چکے ہیں۔ بغاوتوں کے علم پہ کنداں، اطاعتوں کے علم پہ کنداں، بغاوتوں کے علم پہ کنداں، اطاعتوں کا نشان واقف، اصول گاہوں کے ممبروں پر شرائط حکم و شیخ و منصف۔ تیرے تنفس کے پیش و پس پر لبوں کی لغزش گواہ جیسے، تیری جبیں پر اگی لکیریں، جبیں پر اگی لکیریں صفے شکستہ سپاہ جیسے۔ سو اب فقط دن گزر رہے ہیں، سو اب فقط دن گزر رہے ہیں، صدائے زنجیر مستقل سے، نہ رونق نو نہ دھوپ کی لو، اتر گئی جان جیسے دل سے۔ نہ رونق نو نہ دھوپ کی لو، جان جیسے دل سے۔ شراب آنکھوں سے اگتا جھرنا بھٹک کے رستہ سا بن رہا ہے، بڑھا تعدد سرور و میں کا، جنون دستک کو جن رہا ہے۔ اے وادی خشک و سبز پربت، تو اپنی خوشبو سے ڈر رہی ہے، تیرے صحیفہ نما بدن پر یہ کیسی آیت اتر رہی ہے۔ اچھا، ایک اور چیز میں آپ کو وہ بھی سنا دیتا ہوں، وہ ہے شاید آپ نے وہ بھی نہیں سنی ہو، اس کا نام ہے خود کلامی۔ ستارہ خود کلامی۔ ستارہ رہنما کہاں ہے، ستارہ رہنما کہاں ہے، کہ بام دشت مسافت کل سمٹ کے بس ریت ہو چکا ہے۔ ستارہ رہنما کہاں ہے، کہ بام دشت مسافت کل سمٹ کے بس ریت ہو چکا ہے۔ غبار گرد سکوت سے دل عجیب وحشت کا آستاں ہے۔ غبار دشت سکوت سے دل عجیب وحشت کا آستاں ہے۔ تمام ماضی کے قافلوں کے نشان مدت سے مٹ چکے ہیں۔ تمام ماضی کے قافلوں کے نشان مدت سے مٹ چکے ہیں۔ ہوا نے رستے نگل لیے ہیں۔ شفق کے رنگوں میں سرخ جھرنے لہو کے چھینٹوں کی بو سے تر ہیں۔ سبھی تعقب زدہ نگاہیں مشام جام و سبو سے تر ہیں۔ خیال وحشت رواں دواں ہے، ستارہ رہنما کہاں ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ آداب، شب بخیر۔